आज की वीडियो देखने के बाद आपको शदीद गर्मी में घंटों किचन में खड़े होने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि नॉनस्टिक पैन के लिड का इस्तेमाल करते हुए आप चंद मिनटों में ढेर सारी रोटियां इजीली बना सकते हैं। इसके अलावा चाय की पत्ती को लहसुन के ऊपर डालकर किस तरीके से हम अपने हज़ारों रुपए की बचत कर सकते हैं, और शॉपिंग बैग का ऐसा कमाल का आइडिया आपके साथ शेयर करूँगी जो आपकी बहुत बड़ी प्रॉब्लम को सॉल्व कर देगा, और साथ ही साथ कुछ ज़ीरो कॉस्ट से क्लीनर आपके साथ शेयर करूँगी जिनको अगर आप डेली लाइफ में इस्तेमाल करना स्टार्ट कर देंगे तो इससे ना सिर्फ आपके पैसों की बचत होगी बल्कि इन टिप्स को फॉलो करके आप अपने लिए वक्त भी निकाल पाएंगी। अगर आप भी चाहती हैं कि इन टिप्स से फायदा उठाएं तो वीडियो को लास्ट में एंड तक देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और अपने प्यारों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इन टिप्स से फायदा उठा सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू अल्लाह के पाक नाम से जिसकी रहमतें और बरकतें हमारे घरों में शामिल हैं। चलते हैं जी आज की फर्स्ट टिप की तरफ। अक्सर इस तरीके के शॉपिंग बैग हमारे घरों में आते रहते हैं, जैसे ये जे डॉट का है, इसमें परफ्यूम आया था, उनको निकालने के बाद ये छोटे लेकिन बहुत ही खूबसूरत बने होते हैं, तो इनको हम कहीं भी आगे पीछे लेकर जाने के लिए भी इस्तेमाल कर लेते हैं छोटी मोटी चीज़ें रखकर। लेकिन होता क्या है कि ये ठीक से बंद नहीं होते, अगर हमारे हाथ से कहीं गिर जाए या हम बच्चों के हाथ ये लग जाए तो जो भी चीज़ इसके अंदर होती है ना वो बाहर गिर जाती है। तो इसका एक बहुत ही आसान टिप आपके साथ शेयर करूँगी। आपने क्या करना है, ये जो हुक लगी होती है ना डोरी के साथ, इनको आपने दोनों तरफ से अपोजिट साइड पर गुजार देना है। दोबारा से देख लें, ये जो साइड है ना इसको आपने इस होल के अंदर और इस वाले को अपोजिट साइड का जो होल है इसके अंदर आपने इस तरीके से गुजार देना है, जैसे अभी मैं आपके सामने कर रही हूं। ये देखें इस तरीके से, अब ये वाली आपने इजीली इस होल के अंदर चली जाएगी, और इसी तरीके से आपने दूसरी को पकड़कर दोनों साइड से आपने इसी तरीके से इनको जो है ना वो होल्स के अंदर से गुजार देना है, और उसके बाद जी दोनों डोरियों को पकड़कर आप इस तरीके से जब खींचेंगे ना तो ये देखें बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से ये बिल्कुल जो है ना वो पैक हो जाएगा। जैसे मर्जी भी ये गिर जाए हाथ से या आप कहीं रख दें, इसके अंदर जो भी चीज़ होगी बिल्कुल आगे पीछे नहीं होगी, और सेकंडली पता भी नहीं चलेगा कि आपने इसके अंदर क्या चीज़ ऐड की है। इसी तरीके से सेंटर से पकड़कर खोलें और इस्तेमाल के बाद दोबारा से इसको डोरियों को खींच दें, तो ये देखें ज़बरदस्त तरीके से पैक हो गया, और आप इसको जैसे मर्जी जहाँ पर मर्जी चाहें लेकर जा सकते हैं, आपकी चीज़ें भी महफूज रहेंगी। चलते हैं जी आज की टिप नंबर टू की तरफ। उसके लिए हमने एक छोटा सा बाउल ले लिया और उसके अंदर विनेगर, सफ़ेद सिरका जो हम खानों में इस्तेमाल करते हैं, 2 से 3 टेबलस्पून ऐड कर देंगे, और साथ ही इसमें थोड़ा सा पानी अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग जितना आपको चाहिए आपने ऐड कर देना है, और इसको किसी भी स्पून वगैरह की मदद से ना आपने अच्छे तरीके से पहले मिक्स कर लेना है। तो ये हमारा एक बहुत ही ज़बरदस्त और ज़ीरो कॉस्ट में क्लीनर बन के रेडी हो गया है। अक्सर जो है ना हमारे किचन में बहुत सी इलेक्ट्रॉनिक्स की चीज़ें होती हैं जिनको हम डीप क्लीन नहीं करते, या फिर इसके अलावा ओवन हो गया या फ्रिज हो गई, वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं, महंगे से महंगे भी हम क्लीनर इस्तेमाल कर लेकिन अच्छे से उनकी सफाई नहीं हो पाती। तो आपने क्या करना है, 2 स्टेप आपके साथ शेयर करूंगी, अगर आप इनको फॉलो करेंगे ना तो इस तरीके से जितने भी आपके फ्रिज के ऊपर, ओवन के ऊपर या कोई भी इलेक्ट्रॉनिक्स की मशीन आपके किचन में मौजूद है उसके ऊपर जितने भी दाग वगैरह स्टेन वगैरह लगे हुए हैं बहुत अच्छे तरीके से रिमूव हो जाएंगे, और उनकी शाइन को बरकरार रखने के लिए भी आपके साथ नेक्स्ट टिप शेयर करूंगी, तो वीडियो को आपने लास्ट में एंड तक देखना है। तो यहां पर मैं आपको फ्रिज को क्लीन करके दिखाती हूँ, देखें जितने भी इसके ऊपर स्टेन थे ना ईजिली रिमूव हो गए हैं, जब यह ड्राई होगा तो ये बहुत अच्छे तरीके से बिल्कुल साफ़ सुथरा हो जाएगा। इसी तरीके से ओवन में जो है ना, अक्सर किचन में कुछ लोगों ने ओवन को रखा होता है तो उसके ऊपर इस तरीके से हम कोई भी चाय का कप या इस तरह की चीज़ें रख देते हैं जिसकी वजह से उनके ऊपर निशान पड़ जाते हैं और इनकी शाइन भी टाइम के साथ ना ख़त्म हो जाती है। तो सबसे पहले तो आपने सिरके और पानी के जो हमने लिक्विड तैयार किया था उसके साथ आपने इसको अच्छे तरीके से क्लीन कर लेना है। अगर कहीं शीशा वगैरह भी लगा हुआ तो उसके लिए भी ये क्लीनर बहुत अच्छे तरीके से काम करेगा। तो इस स्टेप को करने के बाद जब सारी चीज़ें जो है ना वो ड्राई हो जाएं, जो भी चीज़ आप इसके साथ क्लीन कर रहे हैं उसको आपने ड्राई होने देना है, उसके बाद जी आपने जो स्टेप फॉलो करना है उससे आपकी जो चीज़ें हैं ना उनकी शाइन वापस आ जाएगी, बिल्कुल चमक जाएंगी, न्यू जैसी हो जाएंगी। आपने क्या करना है, बेबी ऑयल ले लेना है और आपको चाहिए वाइप्स। अगर तो आपके घर में बच्चे हैं तो दोनों चीज़ें आपके घर में ईजिली हर टाइम अवेलेबल होती होगी, लेकिन अगर आपके पास बेबी ऑयल या फिर वाइप्स वगैरह नहीं है तो फिर आपने एक कपड़े को अच्छे तरीके से गीला करके निचोड़ लेना है। उसके बाद आपके पास घर में कोकोनट ऑयल है उसका इस्तेमाल कर लें, अगर वो नहीं है तो फिर आप ऑलिव ऑयल यानी जैतून का तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिस तरीके से मैं बेबी ऑयल इस्तेमाल कर रही हूँ। 2 से 3 ड्रॉप्स आपने ना वाइप के ऊपर डालना है और उसको हल्के हाथों के साथ ना पूरे को इस वाइप के ऊपर मिक्स कर लेना ताकि इक्वल जो है ना सारी जगहों पर लग जाए। उसके बाद आप जिस भी चीज़ को साफ करना चाह रहे हैं ड्राई होने के बाद आपने इस वाइप की मदद से साफ कर देना, यकीन करें ऐसे आपकी चीज़ें चमक जाएंगी जैसे बिल्कुल आप न्यू लेकर आई हैं, और इनकी शाइन भी वापस आ जाएंगी, और जितने भी इनके ऊपर स्टेन वगैरह लगे होंगे ओवन के ऊपर या फिर कोई भी
اس طریقے کی چیزیں جن کو آپ صاف کرنا چاہ رہی ہیں آپ اسی لیکوڈ کی مدد سے صاف کریں، آپ مہنگے سے مہنگے کلینر کو بھول جائیں گی اور یہ بالکل ایزیلی آپ کو اپنے گھر سے ہی ساری چیزیں مل جائیں گی۔ کوئی بھی آئل جو ہے وہ آپ استعمال کر لیں جو بھی آپ کے پاس گھر میں اویلیبل ہو۔ تو آئی ہوپ سو کہ آپ اس ٹپ کو لازمی فالو کریں گے اور آپ کو اس سے ضرور فائدہ ہوگا۔ چلتے ہیں جی اپنی ٹپ نمبر 3 کی طرف۔ اس طریقے سے گلو گن کا استعمال تو ہم موسٹلی کرتے ہیں گھروں میں، اسپیشلی جو لوگ ڈی آئی وائی کرتے ہیں ان کو تو ڈیلی اس کو استعمال کرنا پڑتا ہے۔ تو کیا ہوتا ہے کہ بے دھیانی میں ہماری فنگرز پہ اگر لگ جائے نا گلو کا استعمال کریں یا پھر الفی وغیرہ کا، تو یہ نا ہاتھوں کے اوپر اس طریقے سے چپک جاتی ہے، جب تک اترے نا بہت عجیب سی اریٹیشن ہوتی ہے، مجھے تو بہت نا اریٹیشن ہوتی تھی۔ تو جو میں آپ کے ساتھ آج ٹپ شیئر کرنے والی ہوں نا اس سے آپ کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ یہ دیکھیں جب ہم اس طریقے سے لگاتے ہیں تو یہ دیکھیں فنگر بھی اس طریقے سے چپکنے لگ جاتی ہے، اور دوسرا یہ کہ یہ ایزیلی اترتی بھی نہیں ہے۔ یہ دیکھیں ہلکا ہلکا سا تھوڑا تھوڑا پورشن اس کا اتارنا پڑتا ہے، پھر جا کر ہماری فنگر جو ہے وہ کلین ہوتی ہے اور اس طریقے سے ہمارا بہت سا ٹائم بھی ویسٹ ہو جاتا ہے، سم ٹائم نیلز پہ بھی لگ جاتی ہیں۔ تو آپ نے سمپلی کیا کرنا ہے، گلو گن کا استعمال کرنے سے پہلے کوئی بھی موئسچرائزر، بیبی لوشن ہے یا پھر جو بھی آپ گھر میں استعمال کرتے ہیں، وہ موئسچرائزر لے کر آپ نے اپنے فنگرز پر یا پھر پورے ہاتھوں پر بھی آپ لگا سکتے ہیں، کیونکہ یہ نہیں پتا کہ گلو گن رکھتے ہوئے کہیں پر بھی لگ سکتی ہے۔ تو ایک تو اس کا یہ فائدہ کہ آپ لوگ جو ہے نا وہ اپنے ہاتھوں کو بھی موئسچرائز کر لیں گے اس بہانے، ویسے تو لیڈیز کو ٹائم نہیں ملتا اپنے لیے، اور دوسرا یہ کہ جب آپ اس طریقے سے آپ کام کریں گے نا، یقین کریں جتنی مرضی بھی الفی کا استعمال کریں، یہ میں آپ کو لگا کر دکھاتی ہوں، بالکل بھی آپ کی فنگرز چپکیں گی نہیں۔ اور دوسرا جہاں پر بھی لگی ہے نا ایک ہی منٹ میں یہ دیکھیں ساری کی ساری گلو جو ہے یا الفی وغیرہ جو بھی آپ استعمال کریں وہ ایزیلی اتر جائے گی، آپ کو اریٹیشن بھی نہیں ہوگی اور آپ کا ٹائم بھی ویسٹ نہیں ہوگا۔ مجھے یہ ٹپ بہت اچھی لگی ہے، میں اب ہمیشہ اس کو فالو کرتی ہوں، جب بھی میں کوئی بھی کام اس کی مدد سے کرنے لگوں تو آپ نے بھی اس کو لازمی فالو کرنا ہے، اور اگر آپ کو اس سے فائدہ ہو تو مجھے کمنٹ کر کے بھی لازمی بتائیے گا۔ چلتے ہیں جی آج کی ٹپ نمبر 4 کی طرف۔ یہاں پر ہے میرے پاس جی نان اسٹک پین کا لڈ۔ آپ کے پاس اگر گھر میں نان اسٹک پین ہے تو آپ اس کا بھی استعمال کر سکتے ہیں، اس کے لڈ کا استعمال کر سکتے ہیں، اور اگر آپ کے پاس یہ نہیں ہے تو پھر کوئی بھی اسٹیل کا باؤل وغیرہ وہ بھی آپ لے سکتے ہیں اس ٹپ کو فالو کرنے کے لیے۔ تو چلتے ہیں جی اپنی ٹپ کی طرف۔ اکثر کیا ہوتا ہے، میری وہ بہنیں جن کی نئی نئی شادی ہوئی ہے یا جنہوں نے ابھی نئی نئی گھر میں روٹی بنانا سٹارٹ کی ہے، ان کو ایک تو پیڑا ٹھیک سے کرنا نہیں آتا، اور اگر وہ کر بھی لیں پیڑا تو کیا ہوتا ہے کہ گول روٹی یا پرفیکٹ روٹی ان سے بالکل نہیں بنتی۔ تو آپ نے سمپلی کیا کرنا ہے، پیڑے بنانے کا آسان طریقہ کیا ہے کہ آپ نے جو بھی آٹا لیا ہے نا اس کو آپ نے چاروں سائڈ سے نا فولڈ کر کے جس طریقے پوٹلی بناتے ہیں نا اس طریقے سے آپ نے بنا لینی ہے۔ تو یہ دیکھیں کتنی آسانی کے ساتھ آپ کا پیڑا جو ہے وہ بن جائے گا۔ اگر آپ کو پیڑا بنانا آتا ہے نا اس کا مطلب ہے آپ کو 50% روٹی بنانی آ گئی ہے، کیونکہ اگر آپ کا پیڑا ٹھیک بنا ہوگا تو آپ ایزیلی روٹی بھی گول بنا لیں گے۔ دوسرا سٹیپ کیا ہے کہ اگر تو آپ کو روٹی بیلن سے پہلے اس طریقے سے اگر آپ کو کرنا آتا ہے تو پھر تو گڈ ہے، اس سے پراپر گول شیپ آ جاتی ہے۔ لیکن اگر یہ سٹیپ بھی آپ کو فالو نہیں کرنا آتا تو پھر آپ نے پیڑے کو چکلے بیلنے کے اوپر رکھ کرنا اس طریقے سے ہاتھوں کی مدد سے ہلکا سا پہلے اس کو بڑا کر لینا ہے تاکہ یہ ایکول سائز میں نا آپ کی روٹی جو ہے وہ گول شیپ میں آ جائے، اس کے بعد آپ نے اس کو بیلنا اسٹارٹ کرنا ہے۔ اب بہت سی بہنیں ہیں جن کی نئی نئی شادی ہوئی ہے، ان کو یہ بھی ہوتا ہے کہ سسرال میں ان کا مذاق نہ بنے کہ روٹی گول نہیں بنتی، کیونکہ گول روٹی بنانا بہت مشکل کام ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، جیسی تیسی بھی آپ کو روٹی بیلنی آتی ہے نا، آپ نے بیلن کے اوپر روٹی تو بیل ہی لیں گے، تو جیسی بھی ٹیڑھی میڑھی جس طریقے سے بھی آپ سے بنتی ہے نا آپ نے روٹی اس طریقے سے بنا لینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا، یہ دیکھیں حالانکہ مجھے گول روٹی بنانی آتی، میں نے بہت مشکل سے ٹیڑھی میڑھی کی ہے، تو آپ نے اس طریقے سے یا تو لڈ کا استعمال کر لینا ہے اس کو گول شیپ دینے کے لیے، اگر آپ کے گھر میں بڑی چپاتی کھانے کے شوقین ہے۔ لیکن اگر نارمل سائز کی روٹی کھاتے ہیں تو پھر آپ نے کوئی بھی اس طریقے کا باؤل لے لینا ہے جن کے ایجز جو ہیں وہ شارپ ہوں، سٹیل کا استعمال کریں گے، ان کے ایجز شارپ ہوتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے ایکسٹرا جو آٹا ہے وہ اس طریقے سے ہٹا دینا ہے، ضائع بالکل نہیں کرنا، دوبارہ سے اس کا پیڑا بنا کر آپ نے روٹی بنا لینی ہے۔ تو یہ دیکھیں ہماری پرفیکٹ گول روٹی بن کے تیار ہو گئی ہے۔ ورنہ کیا کرتی ہیں میری بہنیں کہ روٹی گول بنانے کے چکروں میں نا بار بار پیڑا کر لیا، روٹی بنا لی، پھر اس کو ہٹا دیا، پھر دوبارہ سے کر لیا، تو اس طریقے سے آپ کا ٹائم بھی ویسٹ نہیں ہوگا اور آپ کو گھنٹوں کچن میں کھڑے بھی ہونے کی ضرورت نہیں پڑے گی، بلکہ منٹوں میں گول اور زبردست پتلی روٹیاں بنا کر تیار کر لیں گی۔ تو آئی ہوپ سو کہ یہ ٹپ آپ کو ضرور اچھی لگی ہوگی۔ چلتے ہیں جی آج کی نیکسٹ ٹپ کی طرف۔ لہسن کا استعمال ہر گھر میں ہوتا ہے، جو تو بازار کا لہسن لے کر آتے ہیں وہ تو جتنا چاہیے ہو وہ لے آتے ہیں اور استعمال کر لیتے ہیں، لیکن جو لوگ گھر کا لہسن استعمال کرتے ہیں وہ زیادہ سارا لہسن ایک ساتھ آ جاتا ہے، ان کو سنبھالنا بہت مشکل ہوتا ہے اور پڑے پڑے خراب ہو جاتا ہے۔ تو لہسن کو 6 ماہ تک کس طریقے سے ہم بغیر چھیلے محفوظ کر سکتے ہیں، اس کے لیے آپ نے سمپلی کیا کرنا ہے، کوئی بھی پولیتھین بیگ لے لینا ہے اس طریقے سے، اگر اس شیپ کا نہیں ہے تو اگر زپ لاک بیگ آپ کے گھر میں بڑا اویلیبل ہے آپ وہ بھی استعمال کر سکتے ہیں، وہ بھی نہیں ہے تو جو گروسری
स्पेशली करते वक्त आप शॉपर वगैरह का इस्तेमाल करते हैं ना, थोड़े से बड़े साइज़ का आपने वो शॉपर लेकर उसके अंदर आपने सारे लहसुन इस तरीके से डाल के रख देने हैं। अगर ज़्यादा सारा लहसुन है, 3 किलो है, 4 किलो है, तो फिर आपने क्या करना है कि 2-3 शॉपर इस तरीके से ना किलो किलो के बना लेने हैं। यहाँ पर देखें, इसमें सारे मैंने लहसुन जितना मेरे पास था मैंने इसके अंदर डाल लिया है। उसके बाद आपने क्या करना है, इसको ना अभी आपने गिरा नहीं लगानी, इसके अंदर आपने डाल देना है 1 टेबल स्पून के करीब नमक, जो हम खानों में इस्तेमाल करते हैं वही नमक इसके अंदर जाएगा, 1 टेबल स्पून भर के आपने इसके अंदर ऐड कर देना है। उसके बाद चाय की पत्ती, जो भी आप चाय बनाने के लिए इस्तेमाल करें ना घर में, वो 2 टेबल स्पून आपने भरकर इसके अंदर डाल देनी है। और उसके बाद आपने थोड़ी सी इसकी स्पेज छोड़ कर ना इसके ऊपर गिरा लगा देनी है, इतनी सी स्पेज छोड़नी है कि ये जब हम इसको इस तरीके से हिलाएं ना तो जगह होनी चाहिए कि ये आगे पीछे हो सके लहसुन। तो इसीलिए मैंने आपसे कहा है कि अगर आप कोई भी शॉपिंग बैग वगैरह का इस्तेमाल करते हैं वो भी आपने बड़े साइज़ का लेना है। उसके बाद अच्छे तरीके से आपने इसको हिला देना है और अब आप इसको रख दें, महफूज कर लें 6 माह तक। यकीन करें ये बिल्कुल भी आपका लहसुन ख़राब नहीं होगा। मेरी दादी माँ इसी तरीके से लहसुन को हमेशा महफूज करती थी और ये मेरी अम्मा ने मुझे ये वाली टिप मेरे साथ शेयर की थी, तो मैंने आपके साथ भी शेयर कर दी है। इस तरीके से आपका लहसुन बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। 6 माह तो मैक्सिमम आप इसको महफूज कर सकते हैं, उससे ज़्यादा टाइम भी आप इसको रख सकते हैं। ये थी जी आज की वीडियो। अगर कहीं से भी वीडियो अच्छी लगी है तो फिर जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब इफ़ यू लाइक माई वीडियो। अल्लाह हाफिज़।